I think in interest of time, let's move on quickly. Jawad Majid Saab, can you quickly give us your take on the situation? Ji, Bismillahirrahmanirrahim. First of all, thank you very much, and it's an honor to represent PIDE. I was in Quaid-e-Azam University in 95 to 97, so it's really, it means a lot to me to speak, at PIDE. So coming directly to the subject, I hope I'm loud and clear. Bilkul you are, ji. So, I am not going to, give a presentation because most of the things have already been covered. And I will try to stick to the main theme, which is NFC and the 4 agenda points that, were there on the main screen पे भी हैं. ये हमें देखना पड़ेगा कि आज जो NFC की डिबेट है और हम बात कर रहे हैं कि जी 10th NFC कमीशन जो है उसमें क्या क्या चीजें डिस्कस होंगी और 10th NFC हम जिस वक्त में देख रहे हैं इसमें सम मेजर कंसर्न्स हैं. सूबों की तो चले हैं ही हैं, इस वक्त फेडरेशन की तरफ से भी कुछ मेजर कंसर्न्स हैं और एक चीज तो इस पे आ रही है कि क्या हमें 18th अमेंडमेंट को और इस एनएफसी को दोबारा से रीस्ट्रक्चर करने की जरूरत है और किन लाइंस पे रीस्ट्रक्चर करने की जरूरत है. तो नंबर 1 हमने ये देखना है कि जो फेडरल गवर्नमेंट के इस वक्त कंस्ट्रेंट्स हैं वो क्या है. नंबर 1 वो ये है कि हमारा जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है वो मसला ये है कि हमारे जो रेवेन्यूज हैं वो कंसिस्टेंटली हमारे एक्सपेंस से कम है और उस शॉर्टफॉल को हम एक डेट से कंसिस्टेंटली डोमेस्टिक डेट से और इंटरनेशनल डेट से फिल इन करते जा रहे हैं और हम इस सिचुएशन पे पहुंच चुके हैं इस वक्त कि हमारा जो डेट टू जीडीपी है वो तकरीबन 78 या 79% पे चला गया है और वो उसकी वायबिलिटी और उसकी सस्टेनेबिलिटी भी क्वेश्चन मार्क आ गए हैं. अब इस सूरत हाल में कि जब फेडरेशन जो है विच इज फेडरल गवर्नमेंट जो है उसको रेवेन्यू का शॉर्टफॉल है तो एक मेजर चंक उसमें से एनएफसी की सूरत में सूबों के पास चला जाता है. मेरी आवाज आ रही है जी सबको? बिल्कुल आ रही है. अच्छा, अब इस सूरत हाल में ये है कि तकरीबन 57 चले 1% निकाल दें उसमें से तकरीबन 56% सूबे ले जाते हैं. तो आपका जो करंट रेवेन्यू है वो जो है आपका एग्जैक्ट मैं आपको नंबर बताता हूँ. आपका करंट रेवेन्यू जो बजट हमने किया था जिससे हम कम पड़ जाएंगे वो तकरीबन 3.4 ट्रिलियन का है जो कि अवेलेबल है फेडरेशन को. अब 3.4 ट्रिलियन की मैं बात करता हूँ जिसमें से हम शॉर्टफॉल पे होंगे इस दफा क्योंकि हमने 5.5 ट्रिलियन का एफबीआर का बजट किया था एंड वी आर एस्टिमेटिंग 3.8 3.9 ट्रिलियन पे हम होंगे तो 1 ट्रिलियन से ज्यादा का शॉर्टफॉल है. तो कमिंग बैक टू द पॉइंट के 3.5 ट्रिलियन के अगेंस्ट आपकी जो करंट एक्सपेंडिचर है मैं सिर्फ 2 के नाम लेता हूँ. आपका जो डेट की जो मार्कअप की रीपेमेंट है वो आपकी तकरीबन 2.8 ट्रिलियन है से 3 ट्रिलियन वो हो गया. उसके बाद जो आपका डिफेंस एक्सपेंडिचर है तकरीबन आपका 1.1 ट्रिलियन वो है. तो आपका जो एफबीआर रेवेन्यू है वो तो सारे का सारा इधर निकल गया. उसके बाद हम बात करते हैं जो आपके मेजर एक्सपेंसेस हैं आपके जो एसओईज हैं जिनकी तरफ आपका 600-700 मिलियन चला जाता है तो कंप्लीट करके आपका जो ग्रांट्स एंड ट्रांसफर्स हैं वो 830 बिलियन ले जाती है. फिर फेडरल गवर्नमेंट ने रन करना है उसके लिए उनको 400-450 बिलियन चाहिए. फिर आपकी पेंशन्स हैं फिर आपकी डिफरेंट सब्सिडीज हैं. तो मैं बता ये रहा हूँ कि इस वक्त आपका इतना बड़ा मेजर प्रॉब्लम आया हुआ है इवन एट द फेडरल लेवल कि जो आपके करंट एक्सपेंसेस और आपके रेवेन्यू का मिसमैच है वो विदाउट वेरी हेवी डेट एवरी ईयर विच इज इंक्रीजिंग एंड अनसस्टेनेबल वो आप इसको नहीं चला सकते आगे. अच्छा, अब जब आप इसको नहीं चला सकते तो मैं तो इस वक्त भी बड़ी क्वालिफाइड स्टेटमेंट दे रहा हूँ कि वी आर वेरी नियर टू अ फिस्कल फेलियर एज पाकिस्तान. दिस इज नॉट हाउ गवर्नमेंट्स रन. दिस इज नोवेयर. इवन हमारे अगर हमसाया ममालिक में भी देखें तो ऐसा नहीं चल रहा. तो जो हमारे स्ट्रक्चरल फ्लॉज हैं वो तो एक लंबी डिबेट है कि हमारा टैक्स टू जीडीपी जब से 11 से लेके 18 या 19% तक नहीं होगा तो हम इसकी डेफिसिट में रहेंगे और वो टैक्स कलेक्शन के लिए आपको जो रिफॉर्म्स की जरूरत है वो भी समहाउ एनएफसी से रिलेटेड है कि जब तक आपका एग्रीकल्चर लार्ज बेस्ड मैन्युफैक्चरिंग आपका जो रिटेल है आपका जो रियल स्टेट है जो कि आपके एलिटिस्ट इकोनॉमी के स्टेक होल्डर्स हैं जो असेंबलीज में बैठे हुए हैं और जो एस्टेब्लिशमेंट है वो जब तक खुद टैक्स नहीं देगी 11 से 18% आप टैक्स टू जीडीपी जा ही नहीं सकते. तो यू विल रिमेन लाइक दिस.
خیر کمنگ ٹو NFC, اب یہ بھی it has always been like again a sad story that پاکستان کے باقی اداروں کی بھی جس طرح NFC کی بھی ایسی ہے جس طرح پہلے میرے بھائی نے بتایا دورانی صاحب نے, starting from the basic democracies, then the Zia model, then the Musharraf model, and we are now talking about the 10 NFC award. تو اس میں آج جس سچویشن پہ فیڈرل گورنمنٹ کھڑی ہے اس کو ہمیں بڑا احتیاط سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کا یہ خیال ہے کہ جو ہمارا اپنے کنسٹرینٹس ہیں, ہمارے اپنے جو ریونیو کے کنسٹرینٹس ہیں, ہم شاید یہ NFC کو اس طرح افورڈ نہ کر سکیں. حالانکہ آپ کا جو آرٹیکل 160 ہے اس کا 3A کلاز آپ کی کہہ رہی ہے کہ جو صوبے ہیں ہر NFC ایوارڈ میں, I'll just read it out, that share of provinces in each award of NFC shall not be less than the share given to the provinces in the previous awards. اب اس پہ پرسنٹیج یا ایبسلوٹ ٹرمز میں یہ سائلنٹ ہے, سو پرابلی پرسنٹیج تو آئی ایم ویری شیور کہ وہ نہیں بڑھے گی اس دفعہ. شاید ایبسلوٹ نمبر تھوڑا بہت بڑھ جائے, وہ افورڈ ہی نہیں کر سکتی آپ کی فیڈرل گورنمنٹ. تو اب فیڈرل گورنمنٹ کا پوائنٹ آف ویو ہم نے دیکھنا ہے, لیٹس بی اے ڈیولز ایڈوکیٹ. وہ یہ کہتا ہے کہ جی ہمارے لیک آف ریسورسز ایز کورڈ ارلیئر. پھر وہ کہتے ہیں کہ جی ایز فیڈریشن ہمارے پاس مسل ہی نہیں ہے, ہمارے پاس کوشچن ہی نہیں ہے, ہمارے پاس PSD میں کچھ نہیں ہوتا. کچھ اسٹریٹجک پروجیکٹس ہمارے ایسے ہیں جو ہمیں کرنے پڑتے ہیں جو ہم نہیں کر سکتے. پھر ان کا یہ خیال ہے کہ کیونکہ جو ڈی سینٹرلائزیشن ہوئی ہے وہ پراپر طریقے سے نہیں ہو سکی, تو صوبوں کی کیپیسٹی نہیں ہے آج کہ وہ اس پیسہ جو ان کو دیا جاتا ہے اس کو پراپرلی یوٹیلائز کر سکیں. ایک اس کا فیکٹر یہ دیکھیں گے کہ اس دفعہ اس بجٹ میں تقریباً 450 بلین کا پروونشل سرپلس انہوں نے ڈالا ہے جو کہ 60 بلین تھا پچھلے سال. سو یہ بڑی میجر تھنکنگ ہے فیڈریشن میں کہ کیپیسٹی نہیں ہے. اور اگر کیپیسٹی نہیں ہے تو ایک جو پہلے ڈسکشن ہوئی بات کی کہ NFC ایوارڈ ہیز نتھنگ ٹو ڈو اباؤٹ ڈسٹرکٹ, کہ ڈسٹرکٹ میں آپ نے کیسے پیسے دینے, یہ پروونشل سبجیکٹ ہے. اور کیا پروونسز نے کوئی پروونشل NFC ایوارڈ, NFC نہیں پروونشل ایوارڈ کی بات کی کبھی؟ کیا ہم کیوں آج بھی ایسی بات کرتے ہیں کہ جی لاہور ایک ضلع ہے جس کے اوپر شاید پورے پنجاب کے سارے ڈسٹرکٹ سے زیادہ پیسہ لگ جاتا ہے, کیوں ہم ایسی بات کرتے ہیں؟ ابھی بلوچستان والے میرے بھائی تھے, بلوچستان کے لیے میری بہت زیادہ وہ ہے, all my sympathies and every effort should be diverted towards بلوچستان. بٹ ادھر بھی اس قسم کی کافی چیزیں ہیں کہ وہ جو فلڈ کے لیے وہ جو بند باندھتے ہیں اور وہ جو ڈیزل گھنٹہ کے اوپر کتنا پیسہ ضائع ہو جاتا ہے جس کے اوپر کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. تو خیر اس کے بعد ہم آتے ہیں کہ جی میں ختم کروں. اس کے بعد یہ ہے کہ جی جو ہماری جو صوبے ہیں ان کو جو اتنا میجر ایک 57% آف دا ریسورس دیا جاتا ہے, اس ریسورس کا گیٹنگ بیک ٹو دا اکانومی کتنا ہے, وہ ریسورس GDP گروتھ کے اندر کیا کنٹریبیوٹ کر رہی ہے, یہ بہت مائنیوٹ ہے, یہ نیگلیجیبل ہے. تو اس وقت ہمیں یہ دیکھنا ہے, مجھے یہ خیال ہے کہ اس NFC ایوارڈ میں, یہ میں آخر میں کنکلوڈ کروں گا, کہ شاید فیڈریشن یہ سوچے کہ جو میجر ایکسپینس ہے ان کا اس میں صوبوں کو بھی شیئر دینا پڑے گا. فار ایگزامپل جو آپ کا سیکیورٹی ہے وہ سب کی سانجی ہے, سو دے مائٹ ہیو ٹو گیو اے شیئر آن دیٹ. اسی طریقے سے جو آپ کے SOEs کا لاس ہے, دیر کوڈ بی اے پرابلٹی کہ اس میں بھی شیئرنگ آئے. اسی طریقے سے جو آپ کا فیڈرل ڈیٹ ہے, اگر ریونیو میں آپ پارٹیسپیٹ نہیں کر رہے تو آپ کو شاید کچھ نہ کچھ حصہ اس طرف بھی ڈالنا پڑے. اور جو لاسٹ تھنگ کہ ہمیں اس کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جو NFC ہے, کیا ہم نے باقی جو اپنے ادارے ہیں, باقی جو ہمارے سسٹمز ہیں اس کی طرح ہم نے اس کو بھی تو کہیں رول نہیں دیا. فار ایگزامپل جو ہمارے پولیٹیشینز ہیں جو کہ لیٹسٹ اکانومی کا حصہ ہیں, جو کہ الیکٹیبلز ہیں, جو کہ آج تک خود ٹیکس نہیں دیتے, کیا وہ اس NFC کے ساتھ جسٹیفیکیشن کر سکتے ہیں؟ اور جو ہماری بیوروکریسی ہے جو کہ پارٹ اینڈ پارسل بن چکی ہے اسی کلچر کا. سو it has to be looked at a wholesome manner. اور یہ اتنی سمپل ڈیبیٹ نہیں ہے کہ جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں, اینڈ I personally think کہ اس کو ہمیں ریوائز کرنا پڑے گا at all levels.